याद है ना शेर की शेरनी। ये अल्फाज रजब भट्ट ने ईमान को कहे बेटे की पैदाइश पर, और साथ ये भी कहा कि बेटे से माजरत कर लेना, उसका बाप फंस गया है, उसने कुछ गलत नहीं किया। ईमान को शेरनी कहना तो समझ आता है क्योंकि उसने तन्हाई, डिप्रेशन और दर्द अकेले फेस किया। लेकिन सवाल यह है, क्या रजब भट्ट वाकई शेर है? शेर कभी मुकदमों से भागकर मुल्कों में छुप कर नहीं रहता। शेर सामने आता है, अपने ऊपर लगे इल्जाम का सामना करता है। रजब भट्ट ने व्लॉग में कहा, मैं यूट्यूब का पापा 2 साल पहले बन गया था, लेकिन असली पापा आज बना हूं। ये अल्फाज सिर्फ एक बाप की खुशी नहीं बल्कि एक गैर जरूरी गरूर और तकब्बुर का इजहार भी लगते हैं। जो अपनी असल जिम्मेदारी से गायब हो जाए, जो घर की सबसे बड़ी खुशी में मौजूद ना हो, क्या असल में उसे शेर कहना चाहिए या सिर्फ कैमरे के लिए बनाए गए डायलॉग्स के पीछे एक खोखला दावा छुपा हुआ है? अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बदलता है रंग इंसान कैसे कैसे। कभी सोचा है कि जिंदगी के सबसे अजीम लम्हे, अपने बच्चे की पैदाइश में अगर एक बाप मौजूद ना हो तो वो खुशी अधूरी रह जाती है। लेकिन फिर भी अगर उसी बाप का जिक्र पूरे सोशल मीडिया पर छा जाए तो ये एक अजीब सा तमाशा लगता है। रजब भट्ट आखिर कौन है? एक आम फैमिली व्लॉगर जिसने ना एकेडमिक्स में कोई मकाम हासिल किया है, ना सोसाइटी में कोई इंतहाई अहम रोल, मगर फिर भी उसके बच्चे की पैदाइश हेडलाइंस बन जाती है। ये पैराडॉक्स हम सबको सोचने पर मजबूर करता है। रजब को अगर हम ऑब्जेक्टिवली देखें तो वो एक आम फैमिली व्लॉगर है। ना वो किसी इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स का हिस्सा, ना वो किसी कौमी इशू को हाईलाइट करता है, ना सोसाइटी के लिए कोई काबिल तारीफ काम उसने आज तक किया है, और ना ही उसकी एजुकेशनल बैकग्राउंड इतनी आउटस्टैंडिंग है कि उसे एक रोल मॉडल बनाया जा सके। लेकिन डिजिटल दौर का मसला ये है कि असली काबिल लोग पीछे छुप जाते हैं और जो बस कैमरा के सामने अपनी जिंदगी बेच लेते हैं वो सेलिब्रिटी बन जाते हैं। ये हमारे जमाने का सबसे बड़ा इंटेलेक्चुअल क्राइसिस है कि हम असली हीरो को पहचानने की बजाय आम से लोगों को हीरो बना लेते हैं। दुनिया के हर मुल्क में हर घंटे में, हर सेकंड, हर दिन बच्चे पैदा हो रहे होते हैं। हजारों ऐसे बाप हैं जो अपने मुल्क से बाहर होते हैं, अपने रोजगार या अपनी मजबूरियों की वजह से अपनी फैमिलीज के साथ मौजूद नहीं होते, मगर उनकी कहानियां कभी भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड नहीं करती। फिर रजब भट्ट के बच्चे की पैदाइश आखिर इतनी वायरल क्यों हो गई? जवाब इसका साफ है, क्योंकि यहाँ मकसद सिर्फ फैमिली की खुशी शेयर करना नहीं था, यहाँ मकसद था पब्लिसिटी और मोनेटाइजेशन। जब खुशी और शोबिज मिक्स हो जाते हैं तो असल इमोशंस भी एक तमाशे में तब्दील हो जाते हैं। ये तमाशा उन सबको समझना चाहिए जो डिजिटल फेम के पीछे अंधी दौड़ में भाग रहे हैं। रजब भट्ट ने कहा था, मैं भाभी का चेहरा नहीं दिखाऊंगा, मुझे लिमिट्स का पता है। ये उस वक्त की बात है जब किसी दोस्त की बेबी की पैदाइश हुई थी और उसकी वाइफ हॉस्पिटल एडमिट थी, मगर जब बात अपनी बीवी तक आई तो वही रजब भट्ट और उसकी फैमिली ने बीवी को डिलीवरी के लम्हों में कैमरास के सामने कर दिया। लेटी हुई बीवी हॉस्पिटल में एडमिट है, उसको हर एंगल से वीडियो बनाई गई, हर क्लिप को वायरल किया गया। यहाँ तक कि रजब भट्ट की अपनी बहन भी कैमरा लेकर हॉस्पिटल के रूम में खड़ी थी और उसके दोस्त भी उस रूम में खड़े हुए व्लॉग्स बना रहे थे। क्या प्राइवेसी सिर्फ दूसरों के लिए थी? क्या अपनी बीवी की डिग्निटी सिर्फ एक कमर्शियल व्लॉग का हिस्सा बनकर रह गई है? ये डबल स्टैंडर्ड्स सिर्फ हिपोक्रेसी नहीं है बल्कि एक मॉरल कॉन्ट्रडिक्शन है जो रजब भट्ट के कैरेक्टर पर सवाल उठाता है। और जब लोग कहते हैं कि ये सब पैसे और व्यूज का चक्कर है तो उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त लगती है। बच्चे की पैदाइश वाकई बहुत बड़ी खुशी है और अगर फैमिली का पहला बेबी हो तो खुशी डबल हो जाती है। लेकिन बात यह है, क्या इस खुशी को मनाने के लिए एक औरत की प्राइवेसी और इज्जत नफ्स को इग्नोर कर देना चाहिए? ईमान या कोई भी दूसरी औरत इस तरह के प्रोसेस से जब गुजरती है तो नेचुरली वो एक थका देने वाला और मुश्किल प्रोसेस होता है और वो इसमें से गुजर कर हॉस्पिटल के रूम तक आती है। उस वक्त एक औरत को सबसे ज्यादा सुकून और कंफर्ट चाहिए होता है, खामोशी की जरूरत होती है। लेकिन रजब भट्ट के व्लॉग्स में जो मंजर दिखाया गया वो तो बिल्कुल मछली बाजार था। औरतें, मर्द, शोर शराबा, कोई मिठाई बांट रहा है, कोई सामान लेकर खड़ा है और बीच में ईमान बस एक ऑब्जेक्ट की तरह लेटी हुई है। इनके मुहर्रमुल हराम के कुछ व्लॉग्स मैंने देखे थे और उसमें इन्होंने कहा था कि यहाँ पर मर्दों का दाखिला ममनू है, यहाँ पर सिर्फ औरतें दिखाई देंगी। इन्होंने मर्दों को और औरतों को अलग कर दिया था पर्दे के तौर पे। लेकिन हैरत इस बात पर है कि जब असल पर्दे का वक्त आया और वो भी इनकी बहू के लिए,
جب اسے کمفرٹ کی ضرورت تھی تب وہاں نامحرم مردوں کی آمد و رفت چل رہی تھی جیسے کوئی میلہ لگا ہوا ہو۔ اصلی خوشی دل سے سیلیبریٹ کی جاتی ہے، وہ نیچرلی چمکتی ہے، اس میں مصنوعی پن کی اسمیل نہیں آتی۔ لیکن جب چیزیں صرف دکھاوے کے لیے کی جاتی ہیں تو وہ سب کو بہت کلیئرلی سمجھ آ جاتی ہیں۔ لیکن رجب بٹ کی والدہ کبھی پھول لے کر آ رہی ہیں، کبھی اور چیزیں کر رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کو اپنے پوتے کی بہت خوشی ہے، لیکن کیمرہ کے لیے ہر وقت سٹیج چیزیں کرنا بہت ہی مصنوعی وائبز دیتا ہے۔ اور اس وقت جب ایمان کو نیچرل کیئر اور پیس کی ضرورت تھی، یہ اوورلی ڈرامیٹک جیسچرز بالکل ان اپروپریٹ لگ رہے تھے۔ کیا دنیا میں پہلے کبھی کسی کا بچہ پیدا نہیں ہوا؟ ہر جگہ لوگ خوشی مناتے ہیں، لیکن خوشی منانے کا مطلب یہ تو نہیں کہ عورت کو ایک تماشے کا حصہ بنا دیا جائے۔ ڈھول بجتے ہوئے گھر میں انٹری، پیسوں کی نمائش اور ہر سین کو پراؤڈلی ولاگ کرنا، یہ سب وہی چیزیں ہیں جن کے اوپر رجب بٹ نے خود ریگریٹ کیا تھا، اور آج پھر وہی سب ریپیٹ ہو رہا ہے۔ خوشی منانے پہ کسی کو اعتراض نہیں ہوتا، مگر جس طریقے سے یہ فیملی خوشی مناتی ہے اس پر سوالات ضرور اٹھتے ہیں، کیونکہ اصلی خوشی عزت اور پرائیویسی کے ساتھ ہوتی ہے۔ لیکن جب عزت کو کچل کر اور دکھاوا کر کے منایا جائے تو وہ خوشی نہیں رہتی، صرف ایک تماشا بن جاتی ہے۔ سب سے قابل تعریف اور اصل ہیرو اگر کوئی ہے تو وہ رجب بٹ کی بیوی ہے، ایک عورت جس نے اپنے سب سے ٹف دن، اپنی پریگننسی کا سارا فیز اپنے ہسبینڈ کے بغیر گزارا۔ اس نے تنہائی جھیلی، ڈپریشن جھیلا اور وہ سارے سٹریس بیئر کیے جو ایک عورت کے لیے مینٹلی اور فزیکلی دونوں طور پر بہت ڈیمیجنگ ہوتے ہیں۔ اس وقت اس کا اصلی سہارا اس کا بھائی بنا، چاہے لوگ اس بھائی کی برائی کرتے رہیں، اس کو جتنا مرضی برا کہیں، مگر اصل میں اللہ نے اسے اس وقت اپنی بہن کے لیے سپورٹ بنایا۔ یہ ایک ریالٹی ہے کہ جو ذمہ داری ایک ہسبینڈ کو اٹھانی چاہیے تھی وہ ایک بھائی کو اٹھانی پڑی۔ رجب بٹ بار بار کیمرے کے سامنے کہہ رہا ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، بس میں پھنس گیا ہوں، میرے بیٹے سے معذرت کرنا، میں پھنس گیا ہوں، اور اس طرح کی اور بہت سارے ڈائلاگز جو آج کل ولاگز میں وہ بول رہے ہیں۔ اگر باپ کی زندگی رہی تو ایسا ہوگا، باپ کی زندگی رہی تو ویسا ہوگا۔ لیکن سوال یہ ہے، اگر واقعی ہی اس نے کچھ نہیں کیا تو پھر آج بھی ملک سے باہر کیوں ہے؟ اپنی فیملی اور اپنے بچے کے ساتھ کیوں نہیں ہے؟ ایسی دولت کا، ایسے پیسوں کا، ایسی گاڑیوں کا، سیکیورٹی کا، گارڈز کا کیا فائدہ؟ ایسے لائف سٹائل کا کیا فائدہ کہ جب تمہیں اپنی زندگی کے سب سے بڑا لمحہ، اپنے بچے کی پیدائش کے وقت، تم وہاں پر موجود نہیں ہو؟ یقین جانیے، دنیا کا سب سے بڑا لگژری اپنے رشتے ہوتے ہیں۔ اگر وہ لمحے مس کر دیے گئے تو باقی سب بس کاغذ کے ٹکڑے اور لوہے کی دھات بن کر رہ جاتے ہیں۔ یہ وہی رجب بٹ ہے جو کہتا تھا میری شادی کے بعد مسائل بڑھ گئے ہیں، یعنی انڈائریکٹلی اپنی بیوی کو بلیم کرتا تھا۔ آج وہی بیوی جس کو یہ شیرنی کہہ کر لوگوں کے سامنے ولاگز میں بلا رہا ہے، لیکن اصل سچ یہ ہے وہ شیرنی نہیں ہے بلکہ خود ایک شیر ہے، کیونکہ جو ہارڈشپس، جو سٹرگلز اس نے فیس کیے، جو تنہائی اس نے جھیلی، وہ شاید ایک مرد بھی برداشت نہ کر پاتا۔ اللہ کا قانون سادہ ایک ہی ہے، تکبر اور بڑائی کا انجام ہمیشہ ذلت ہی ہوتا ہے۔ کبھی بھی ایسے الفاظ زندگی میں استعمال نہ کرو جو اللہ تمہیں فوراً آزما کر سامنے لا کر کھڑا کرے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ سب پیسے اور ویوز کا کھیل ہے تو اصل میں وہ بات سچ ثابت ہوتی ہے۔ اگر اصل سنسیریٹی ہوتی تو اپنی بیوی کو ولاگ کی کانٹینٹ اسٹریٹجی نہ بنایا جاتا۔ اور سوسائٹی کے لیے سب سے بڑا سبق یہ ہے، فیم اور فارچیون ہمیشہ ٹیمپریری ہوتے ہیں۔ اصلی اور پرماننٹ چیز صرف انسان کی کریڈیبلٹی، اس کی عزت اور اس کی مورل سٹینڈنگ ہوتی ہے۔ رجب بٹ نے اگر کچھ نہیں کیا، رجب بٹ کو اگر پھنسایا گیا ہے تو رجب بٹ کیوں چھپا ہوا ہے؟ رجب بٹ ملک سے باہر کیوں ہے؟ رجب بٹ نے اگر کچھ بھی غلط نہیں کیا تو ٹل ڈیٹ رجب بٹ کے بارے میں بہت ساری لڑکیوں کے بیان کیوں آ رہے ہیں اور رجب بٹ ان کو آگے سے جواب کیوں دیتا ہے؟ یاد رکھیے گا، زندگی میں اصل کامیابی نہ گاڑیوں سے ہوتی ہے، نہ سیکیورٹی سے ہوتی ہے، نہ سوشل میڈیا کی پاپولیرٹی سے ہوتی ہے۔ اصل کامیابی تب ہوتی ہے جب آپ اپنے رشتے نبھا سکیں۔ رجب بٹ کا بیٹا ضرور ہیڈ لائنز بنا، لیکن اصل ہیرو وہ ماں ہے جس نے یہ سب کچھ اکیلے جھیلا۔ اللہ کا قانون کبھی نہیں بدلتا، غرور کا سر ہمیشہ نیچا ہی ہوتا ہے۔ ایمان کو بہت مبارک ہو بیٹے کی پیدائش پر، اللہ تعالیٰ اس کو لمبی زندگی دے اور ماں کو اتنی ہمت اور صحت دے کہ وہ اپنے بیٹے کی خوشیاں دیکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔